बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, क्रिकेट की तरह इमरान खान सियासत की दुनिया में भी नए बुलंद व बाला रिकॉर्ड कायम कर रहे हैं। इमरान खान को पिछले 24 घंटे में 24 साल की सज़ा सुनाई गई है। गुज़िश्ता रोज़ नाज़रीन, इमरान खान को जज अबुल हसनात ने 10 साल की सज़ा सुनाई थी और उससे अगले ही दिन यानी ठीक 12 घंटे के बाद जो है इमरान खान को मज़ीद 14 साल की कैद बामुशक्क़त की सज़ा सुनाई गई। और आज जो सज़ा सुनाई गई, कल उनके साथ शाह महमूद कुरैशी को सज़ा सुनाई गई थी, आज उनके साथ बुशरा बीबी को सज़ा सुनाई गई है। और मोहतरमा बुशरा बीबी जो हैं वो खुद अडयाला जेल गई हैं गिरफ़्तारी देने के लिए। अपनी VIP लग्जरी गाड़ी में जाके उन्होंने गिरफ़्तारी दी है और ये बड़े ग्रेसफुल तरीके से उन्होंने गिरफ़्तारी दी है। बहरहाल मुकदमात का जो भी होगा, आगे चल के हाई कोर्ट इनके साथ क्या करती है या सुप्रीम कोर्ट में इन मुकदमात के साथ क्या होता है। बहरहाल इमरान खान के ख़िलाफ़ अब तक 200 के करीब मुकदमात जो हैं मुख्तलिफ नवीयत के दर्ज हैं और अब 24 घंटे के अंदर किसी भी सियासी रहनुमा को 24 साल की कैद की सज़ा सुनाया जाना भी एक नया रिकॉर्ड है। यानी हर घंटे बाद 1 साल की सज़ा ये एवरेज बनती है। और नाज़रीन, आज जो सज़ा सुनाई वो एहतसाब अदालत के जज मोहम्मद बशीर ने सुनाई है, जो कोशिश कर रहे थे एक हफ़्ता पहले कि वो छुट्टी पे चले जाएं। 24 मार्च तक 24 मार्च को उनकी रिटायरमेंट है, लेकिन उनको बुलाया गया। और फिर कल ये भी खबर आई थी कि जब वो मुकदमे की समाअत कर रहे थे कि उनकी तबीयत ख़राब हो गई थी और कुछ का कहना था कि वो बेहोश हो गए थे, लेकिन फिर उनको दोबारा जो है ट्रीटमेंट दी गई। बहरहाल जिस हालत में भी थे उन्होंने ये सज़ा सुनाई है और एहतसाब अदालत के जज मोहम्मद बशीर ने भी एक नया रिकॉर्ड कायम कर दिया है। उन्होंने मजमूई तौर पे तो तकरीबन 5 साबिक़ वज़ीर आज़म का ट्रायल किया है, लेकिन सज़ा जो है वो 2 वो साबिक़ वज़ीर आज़म को सुनाई है। उनमें नवाज शरीफ को उन्होंने 10 साल कैद की सज़ा सुनाई थी और इमरान खान को 14 साल कैद बामुशक्क़त की सज़ा सुनाई है। और इमरान की अहलिया साबिक़ ख़तून अव्वल मोहतरमा बुशरा बीबी को भी ये सज़ा सुनाई है। नाज़रीन, ये बड़ा अहम केस है, लेकिन इसके साथ साथ ये भी आपको मैं बता दूं, क्योंकि पिछले 2 साल से PTI के ऊपर अरसा हयात तंग है। PTI के लिए बड़े मसाइल हैं, मसाइल ही मसाइल हैं। PTI वाले या तो रपोश हैं या पकड़े हुए हैं या जेलों में पड़े हुए हैं। PTI का आज एक MNA भी कत्ल हुआ है। इसके अलावा PTI का जो सेंट्रल सेक्रेटरीट है उसका भी पुलिस ने आज मुहासरा किए रखा है। लेकिन ये सारी खबरें मैं आपको साथ साथ बताता चलता हूँ कि चल क्या रहा है इस्लामाबाद में और पूरे मुल्क में PTI के साथ हो क्या रहा है। और अब इमरान खान और उनकी अहलिया को तोशाखाना केस में कैद बामुशक्क़त की जो 14 साल की सज़ा सुनाई गई है, इसका दिलचस्प पहलू ये है कि ये आगे चलकर यही केस जो है नवाज शरीफ और जरदारी के लिए भी मसाइल पैदा करेगा और मरियम बीबी के लिए भी पैदा कर सकता है, क्योंकि तोशाखाना से तहफ़ लेने वाले ये VIP जो हमारे सियासतदान उनमें ये भी शामिल हैं। दिलचस्प बात यह है कि जो सियासतदान सियासत में इन होते हैं या फ़ाल होते हैं उनके ख़िलाफ़ भी तोशाखाना के केसेस जो हैं वो चलते हैं और जो के दूर हो जाते हैं उनके ख़िलाफ़ नहीं चलते। मिसाल के तौर पे मैं आपको देता हूँ कि साबिक़ वज़ीर आज़म शौकत अज़ीज़ जो हैं वो अब भी नंबर 1 है तोशाखाना से तोहफ़ लेने में। उन्होंने 1100 से ज़्यादा तोहफ़ लिए थे तोशाखाना से जब वो वज़ीर आज़म थे, लेकिन आज तक ना किसी एहतसाब अदालत ने उनको पूछा है, ना FIA ने पूछा है, नैब वालों ने पूछा है, कभी उनकी बात नहीं। इसलिए क्योंकि वो अपना ब्रीफ केस उठा के और तहफ़ समेत जो है वो बैरून मुल्क चले गए थे। लिहाजा शौकत अज़ीज़ साहब को नहीं पूछा जा सकता क्योंकि वो सियासत छोड़ चुके हैं। बिल्कुल इसी तरह 9 मई के वाक़े पर जिन सियासतदानों ने PTI छोड़ने का ऐलान किया, फिर उनको नहीं पूछा गया कि 9 मई में को क्या हुआ था, आप कहाँ पे थे, आपका मोबाइल कहाँ पे था। इसी तरीके से तोशाखाना से जिन सियासतदानों ने तोहफ़ लिए हैं, अगर वो सियासत छोड़ गए हैं या वो इस्टेब्लिशमेंट के साथ हैं तो फिर उनसे नहीं पूछा जा सकता। अलबत्ता जरदारी साहब और मियां नवाज शरीफ साहब के ख़िलाफ़ एहतसाब अदालत में ये केसेस मौजूद हैं और इमरान खान ने ये नुक्ता उठाया भी था जज मोहम्मद बशीर के सामने। उनका ये कहना था कि जरदारी और नवाज शरीफ को तो लंबी लंबी तारीखें दी जा रही हैं, लेकिन मेरा केस जो है वो डे टू डे सुना जा रहा है, इसको क्या इतनी जल्दी है। ज़ाहिर है जज साहब के पास इसका जवाब नहीं था, ना कोई जवाब था, लेकिन जज मोहम्मद बशीर जो हैं वो मजबूर लाचार तो थे। जो भी था उनके ऊपर जो भी दबाव है, उन्होंने भी 14 साल की सज़ा इमरान खान और उनकी अहलिया को सुना दी है। और नाज़रीन, दूसरी तरफ देखें PTI के लिए आज दूसरी बड़ी खबर है कि बाजौड़ में इनके MNA रेहान ज़ेब, जिनको इमरान खान ने टिकट दिया था, वो अपनी इंतखाबी मुहिम पे थे और उनको ना जाने किसने, क्योंकि अभी तक कोई नामजद किसी को नहीं किया गया कि किसने गोली मारी है। वो रैली लेके अपनी जा रहे थे जलसे जुलूस के लिए कि फायरिंग हुई है और उनको कत्ल कर दिया गया। ये एक बुरी खबर है PTI के लिए। PTI के लिए आजकल अच्छी खबर आ ही नहीं रही कहीं से भी, सिवाय इसके कि इमरान खान जो हैं वो मजबूत असाब के मालिक हैं
کل بھی جب فیصلہ سنایا گیا جج ابو الحسنات نے تو عمران خان نے کہکا مارا اور انہوں نے شاہ محمود قریشی سے کہا تھا کہ شاہ جی ہم جیت رہے ہیں۔ دیکھیں کیونکہ جب 1992 کا ورلڈ کپ تھا اس وقت بھی پوری قوم تو مایوس تھی کہ اب ورلڈ کپ کیسے ہم جیتیں گے، لیکن عمران خان صاحب کہہ رہے تھے ہم جیت رہے ہیں۔ اس وقت پی ٹی آئی کے جو کارکن ہیں وہ 1992 کا ورلڈ کپ یاد کر کے ان کا خیال یہ ہوتا ہے کہ یہ ہمارا قائد بالکل ٹھیک کہہ رہا ہے کہ ہم جیت رہے ہیں، لیکن جب وہ گراؤنڈ ریئلٹیز دیکھتے ہیں کہ پی ٹی آئی کے لوگوں کو نہ تو جلسہ کرنے دیا جا رہا ہے، نہ کوئی ریلی نکالنے دی جا رہی ہے۔ اگر آپ راولپنڈی اسلام آباد میں دیکھیں تو تحریک لبیک کی بڑی شاندار ریلیاں ہو رہی ہیں، دوسری طرف مسلم لیگ نون اور پیپلز پارٹی کے شاندار جلسے ہو رہے ہیں، لیکن پی ٹی آئی کے لوگ اگر ان کے ورکر موٹر سائیکلوں پہ نکلتے ہیں یا جلسے جلوس کے لیے نکلتے ہیں ان کو فوری طور پہ پولیس جو ہے وہ پکڑ لیتی ہے یا ان کا پیچھا کرتی ہے یا ان کو منتشر کر دیا جاتا ہے۔ بہرحال یہ ساری صورتحال جو ہے وہ ملک میں چل رہی ہے، لیکن دوسری طرف ناظرین یہ بھی دیکھیں کہ سپریم کورٹ نے پی ٹی آئی کو کہا تھا کہ وہ انٹرا پارٹی الیکشن کروائیں، تو پی ٹی آئی نے اس کی نیت باندھی کہ کیوں نہ انٹرا پارٹی الیکشن جو ہے سپریم کورٹ کے فیصلے کی روشنی میں کروائے جائیں۔ تو پی ٹی آئی کی طرف سے ان کے مرکزی سینٹرل سیکریٹریٹ میں اجلاس بلایا گیا تھا، ان کی جو مرکزی جو سینٹرل کمیٹی ہے اس کا اجلاس بلایا گیا تھا، لیکن اسلام آباد پولیس نے سینٹرل سیکریٹریٹ کو جا کے گھیرے میں لے لیا۔ وہاں پہ بابر اعوان صاحب تھے، بابر اعوان نے میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے کہا بھی کہ ایک طرف تو ہمیں سپریم کورٹ نے کہا ہے کہ آپ جا کے انٹرا پارٹی الیکشن کروائیں، ہم انٹرا پارٹی الیکشن کروانے کے لیے آئے ہیں تو ہمارا محاصرہ کر لیا گیا ہے، سینٹرل سیکریٹریٹ کو تالا مار دیا گیا ہے، لیکن اس پہ پولیس کا جواب یہ تھا کہ ہمیں تو حکم ملا ہے کہ الیکشن نہیں کروائے جائیں گے اور نہ ہی ہم نے کروانے دینے ہیں۔ تو ناظرین یہ صورتحال تو پی ٹی آئی کے ساتھ چل رہی ہے۔ پھر اس کے ساتھ ساتھ ناظرین آپ کو یہ بھی بتا دوں کہ صنم جاوید جو ہیں وہ بھی حالات و واقعات سے دو چار ہو کر تقریباً الیکشن سے باہر ہو چکی ہیں اور انہوں نے الیکشن نہ لڑنے کا فیصلہ کیا ہے، چونکہ ویسے بھی ان کے خلاف جو ٹریبیونل کا جو فیصلہ تھا، جو ریٹرننگ آفیسر کا فیصلہ تھا وہ برقرار رکھا گیا۔ اسی طرح حماد اظہر بھی الیکشن سے دستبردار ہو گئے ہیں، تو یہاں بھی پی ٹی آئی کا کوئی ورکر جو ہے دونوں حلقوں میں سامنے آئے گا۔ پھر چودھری پرویز لائی کی طرف سے وہ صوبائی اسمبلی کا الیکشن لڑ رہے ہیں، ان کی درخواست تھی کہ ان کو انتخابی نشان مور دیا جائے، اس سے پہلے ان کو انتخابی نشان گدا گاڑی دیا گیا تھا، لیکن ان کی یہ درخواست مسترد کر دی گئی اور ان کا انتخابی نشان گدا گاڑی ہی رکھا گیا ہے اور ان کو مور کا انتخابی نشان نہیں دیا گیا۔ تو ناظرین اب تو چند دن باقی ہیں، 8 فروری میں عمران خان کا کہنا ہے کہ جی فیئر الیکشن ہوئے تو ہم جیت رہے ہیں، لیکن دوسری طرف جو ہے گراؤنڈ ریئلٹی جو زمینی حقائق یہ بتا رہے ہیں کہ لسٹیں بھی تیار ہیں، پی ٹی آئی کے جو لوگ ہیں، پی ٹی آئی کے جو سرگرم ووٹر ہیں ان کی بھی لسٹیں تیار ہیں۔ میرا خیال ہے کہ 8 فروری جو ہے وہ 8 فروری کی رات جو ہے وہ پی ٹی آئی کے ورکروں ووٹرز کے لیے ایک اور کریک ڈاؤن ہوگا اور پی ٹی آئی کے ورکروں کے لیے اور مصیبتیں جو ہیں وہ اگلے 4-5 دن میں مزید آئیں گی اور مزید انہیں مشکلات کا سامنا کرنا پڑے گا۔ بہرحال کچھ بھی ہو، عمران خان الیکشن جیتیں یا ہاریں، لیکن اڈیالہ جیل میں بیٹھ کے ان کا مرال ہائی ہے، ان کی بہن کی گفتگو آپ نے سنی، ان کا بھی مرال ہائی ہے، باقی شاہ محمود قریشی صاحب ان کی بیٹی کی گفتگو سنی، ان کا بھی مرال ہائی ہے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ پوری دنیا کہہ رہی ہے کہ یہ الیکشن نہیں ہے، یہ جھرلو الیکشن بھی نہیں، یہ پرلو الیکشن ہے۔ تو اس کے دیکھتے ہیں کہ اس کی کریڈیبلٹی کو کون مانتا ہے۔ شمشاد مانگڑ کو اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔